निकोला टेस्ला को आज दुनिया इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन के हवाले से जानती है, लेकिन उन्होंने कई ऐसी खौफनाक इन्वेंशंस भी की थी जिनके बारे में यकीन लाना काफी मुश्किल है। 1896 में उन्होंने गलती से एक अर्थक्वेक जनरेटर बना डाला था जिसकी साइज इतनी कि वो पॉकेट में भी फिट आ सकता था और नुकसान इतना कि बड़ी से बड़ी बिल्डिंग को भी हिला देता था। इस डिवाइस को उन्होंने अपनी लेबोरेटरी में टेस्ट किया तो पड़ोसियों को लगा कि अर्थक्वेक आ गया है और वो डर के मारे बाहर आ गए। फिर टेस्ला वो डिवाइस लेकर किसी अंडर कंस्ट्रक्शन बिल्डिंग की तलाश में निकल पड़े। रास्ते में उन्हें एक 10 मंजिला बिल्डिंग नजर आई जिसमें वर्कर्स काम कर रहे थे। उन्होंने ये डिवाइस उस बिल्डिंग के स्टील फ्रेम पे लगा दी। थोड़ी ही देर बाद ऊपर से वर्कर्स घबराते और भागते हुए नीचे उतरे कि जैसे कोई अर्थक्वेक आ रहा हो। पुलिस को बुलवा लिया गया, लेकिन टेस्ला ने किसी को बताए बगैर अपनी डिवाइस वापस जेब में डाली और वहां से निकल गए। उनका कहना था कि थोड़ी देर और अगर ये डिवाइस वहां लगी रहती तो पूरी बिल्डिंग जमी बोस हो जाती। ये बात उन्होंने खुद एक इंटरव्यू में कबूल की थी। पर सवाल ये है कि पॉकेट की साइज जितनी डिवाइस अर्थक्वेक कैसे ला सकती है। असल में निकोला टेस्ला ये डिवाइस बनाना ही नहीं चाहते थे, बल्कि वो तो एक ऐसे प्रोजेक्ट पे काम कर रहे थे जो एक जगह से दूसरी जगह एनर्जी ट्रांसफर कर पाएगी, वो भी बगैर तार के और बगैर किसी खर्चे के। उनकी जिंदगी का ज्यादातर हिस्सा फ्रीक्वेंसीज और वाइब्रेशंस को स्टडी करने में गुजरा था। वो इस फील्ड में वो कुछ भी देख और समझ सकते थे जिसको उनके बाद कोई भी उस अंदाज में देख या समझ नहीं पाया। उनका आइडिया था कि वो एक डिवाइस के जरिए एक खास फ्रीक्वेंसी की वाइब्रेशन पैदा करके उसको जमीन में डालेंगे। ये वाइब्रेशंस जमीन में मौजूद पत्थरों से होती हुई किसी दूसरी जगह पर पड़ी रिसीविंग डिवाइस से कैच करवाई जाएंगी, जो उस फ्रीक्वेंसी को डिकोड करके एनर्जी या फिर इलेक्ट्रिकल करंट में कन्वर्ट करेगी। ठीक उसी तरह जैसे कोई साउंड एनर्जी वेव्स की सूरत में ट्रेवल करती है। हमारी दुनिया हर वक्त एक खास फ्रीक्वेंसी पे वाइब्रेट करती है। ये फ्रीक्वेंसी 7.83 हर्ट्ज से लेकर 33.8 हर्ट्ज तक वेरी करती है। टेस्ला का कहना था कि अगर वो इस छोटी सी डिवाइस को अर्थ की वाइब्रेशन पे सेट कर दें तो पूरी दुनिया में तबाहकुन ज़लज़ला भी आ सकता है। लोग इनकी ये बातें सुनकर मजाक बनाया करते थे, लेकिन फिर आखिर वो दिन आ ही गया जब दुनिया ने निकोला टेस्ला को हकीकत में सीरियस लेना शुरू किया। नाजरीन, हमारी रोजमर्रा की जिंदगी में शायद ही कोई ऐसी चीज है जिसके पीछे निकोला टेस्ला का हाथ नहीं। इलेक्ट्रिसिटी से लेकर दुनिया के किसी भी कोने में बैठे फोन पर बात करने तक, इन सब में निकोला टेस्ला का बहुत बड़ा हाथ रहा है। इनसे पहले इलेक्ट्रिसिटी को एक जगह से दूसरी जगह पहुंचाना बहुत मुश्किल हुआ करता था, हत्ता कि सिर्फ चंद मीटर्स तक इलेक्ट्रिसिटी को पहुंचाया जा सकता था और उसमें भी सिर्फ एक छोटे बल्ब से ज्यादा नहीं चलता था। लेकिन टेस्ला ने ऑल्टरनेटिंग करंट इजाद करके पूरी दुनिया के सामने अपनी काबिलियत को साबित किया। इनकी जिंदगी में यही वो पॉइंट था जब लोगों ने इनको सीरियस लेना शुरू किया, क्योंकि अब वही इलेक्ट्रिसिटी जो पहले डायरेक्ट करंट की फॉर्म में सिर्फ चंद मीटर्स दूर तक पहुंचाई जा सकती थी, उसको एसी पावर में कन्वर्ट करके अब हजारों मील दूर फैक्ट्रीज और इंडस्ट्रीज में भी पहुंचाया जाने लगा। इसके अलावा टेस्ला हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर सिस्टम के भी इन्वेंटर थे, जिससे आज अमेरिका की 31% इलेक्ट्रिसिटी और चाइना की 95% इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस की जाती है। वो टेस्ला ही थे जिन्होंने दुनिया को वायरलेस कम्युनिकेशन का तोहफा भी दिया। ये तो उनकी वो इन्वेंशंस थी जिनको आज दुनिया इस्तेमाल कर रही है। पर क्या आपको मालूम है कि टेस्ला ने अपनी जिंदगी में 300 से भी ज्यादा चीजें इजाद की थी, पर इनको कैसे भी करके दुनिया के सामने लाने से रोका गया। मसलन ऑल्टरनेटिंग करंट तो उन्होंने बना लिया, लेकिन अब वो चाहते थे कि वायरलेस कम्युनिकेशन की तरह इलेक्ट्रिसिटी को भी पूरी दुनिया में बगैर वायर के ट्रांसपोर्ट किया जाए। उनके पास नॉलेज तो बहुत थी, लेकिन एक चीज की बेइंतहा कमी थी और वो था पैसा। वो अपना ये आइडिया लेकर जेपी मॉर्गन के पास गए। जेपी मॉर्गन को उनका आइडिया पसंद आया और उन्होंने टेस्ला को $1.5 लाख की फंडिंग देने का फैसला किया। इलेक्ट्रिसिटी को बगैर तार के ट्रांसमिट करने के लिए टेस्ला ने न्यूयॉर्क में ही कई एक्सपेरिमेंट्स शुरू कर दिए। इन एक्सपेरिमेंट्स में एक टावर भी था जिसको देखकर लोग काफी खौफजदा होते थे और अक्सर कंप्लेंट्स करते रहते थे।
اسی لیے ٹیسلا نے اپنے ایکسپیریمنٹس کولوراڈو میں شروع کر دیے اور وہاں ایک نیا 180 فیٹ لمبا ٹاور کھڑا کیا جس میں ضرورت سے زیادہ پیسے لگ گئے۔ ٹیسلا کا ماننا تھا کہ وہ اس ٹاور کی مدد سے اب پوری دنیا میں وائرلیس الیکٹریسٹی بھیج سکیں گے، اور وہ بھی ارتھ کی نیچرل وائبریشنز کو استعمال کر کے۔ جے پی مورگن، جنہوں نے ٹیسلا کے اس پروجیکٹ کو فنڈ کیا تھا، وہ اس دوران الیکٹرک وائرز اور اس کی انسولیشن بنانے والی فیکٹریز میں بھی بہت بڑے انویسٹر تھے۔ اس کے علاوہ امریکہ میں کئی کاپر مائنز کے پیچھے بھی جے پی مورگن کا ہی ہاتھ تھا۔ ان کو شاید معلوم پڑ چکا تھا کہ ٹیسلا اپنے ایکسپیریمنٹ میں کامیاب ہو گئے ہیں، اور اگر ایسا ہو گیا تو یہ چیز ان کے الیکٹرک وائرز کے بزنس کو خاصا نقصان پہنچا سکتی ہے۔ اسی لیے انہوں نے ٹیسلا کو مزید پیسے دینے سے نہ صرف انکار کیا بلکہ دوسرے انویسٹرز کو بھی منع کیا کہ وہ ٹیسلا کے پروجیکٹ میں انویسٹ نہ کریں۔ نکولا ٹیسلا کرتے تو کیا کرتے، اگلے کئی سالوں تک وہ وائرلیس الیکٹریسٹی کا خواب لیے جیتے رہے، اور جب وہ اس دنیا کو چھوڑ گئے تو اگلے 10 سالوں تک گورنمنٹ نے ان کی پراپرٹی پر قبضہ کر رکھا تھا۔ ان کا جتنا بھی ریسرچ ورک تھا وہ کئی سالوں تک سیکرٹ فائلز بنا رہا، اور اس کے بعد بھی کئی لوگوں کا ماننا ہے کہ آج تک ٹیسلا کی وائرلیس الیکٹریسٹی کا فارمولا پبلک نہیں کیا گیا۔ اب سوال یہ اٹھتا ہے کہ کیا نکولا ٹیسلا کو کوئی سیکرٹ فارمولا مل گیا تھا؟ کیا وہ واقعی فری الیکٹریسٹی پہ کام کر رہے تھے؟ کئی ایکسپرٹس کا خیال ہے کہ نکولا ٹیسلا ارتھ کی وائبریشنز کو اچھی طرح سمجھ چکے تھے، اور شاید وہ اسی وائبریشن کو استعمال کر کے دنیا میں نئی قسم کی الیکٹریسٹی انٹروڈیوس کروانے والے تھے۔ وہ اپنی زندگی میں کہا کرتے تھے کہ اگر آپ کو یونیورس کے سیکرٹس کا پتہ لگانا ہے تو اس کو انرجی، فریکوینسی اور وائبریشنز کے انداز سے دیکھنا شروع کر دیں۔ شاید وہ سچے تھے کیونکہ ان کی موت کے بعد سائنسدانوں نے فریکوینسی اور وائبریشنز پر ریسرچ شروع کی تو وہ یہ دیکھ کر حیران رہ گئے کہ دنیا کی ایک ایک چیز اپنی خاص فریکوینسی پہ وائبریٹ کر رہی ہے۔ ایک چیز کی فریکوینسی کو سمجھ کر دور پڑی دوسری چیز تک واقعی میں نہ صرف انرجی ٹرانسفر کی جا سکتی ہے بلکہ اس کو کنٹرول بھی کیا جا سکتا ہے۔ مثال کے طور پہ یہ دو فوکس دیکھیں جن کا فزیکلی آپس میں کوئی کنیکشن نہیں ہے، ان دونوں کی فریکوینسی سیم ہے، یعنی ان کو ایک بار ٹیپ کرنے سے ایک سیکنڈ میں یہ 440 مرتبہ وائبریٹ کرتے ہیں۔ پر حیرت کی بات یہ ہے کہ کسی ایک فوک کو ٹیپ کرنے سے دوسرا فوک اپنے آپ وائبریٹ کرنے لگتا ہے۔ If I tap this fork, putting little pulses of energy into it, the second fork will also vibrate in sympathy. نکولا ٹیسلا جس وائرلیس انرجی ٹرانسفر کی بات کر رہے تھے وہ شاید کچھ اس طرح کی تھی۔ شاید ان کو کوئی سیکرٹ فریکوینسی معلوم پڑ چکی تھی لیکن ان ڈاکیومنٹس کو آج تک سامنے نہیں لایا گیا۔ اتہاس گواہ ہے کہ پچھلے 150 سالوں میں جتنی بھی جنگیں ہوئی ہیں وہ زیادہ تر تیل کی بیسس پہ ہوئی ہیں۔ وار آف گلف، کویتی آئل فائرز، عراق وار اور حتیٰ کہ ورلڈ وار 1 اور 2 میں بھی کئی آپریشنز ایسے تھے جس میں خاص طور پر آئل ریزروز کو ٹارگٹ کیا گیا تھا۔ جس فوسل انرجی کی وجہ سے اتنی زیادہ جنگیں ہو گئیں، سوچنے کی بات یہ ہے کہ اگر ہر کوئی ارتھ کی فریکوینسی کو استعمال کر کے فری الیکٹریسٹی یا فری انرجی بنا سکتا تو اس تیل کی دنیا میں کوئی ڈیمانڈ ہی نہیں رہتی۔ ان سب چیزوں کے ساتھ ساتھ ٹیسلا کی اور بھی کئی ایسی انوینشنز تھیں جن کو سرے سے یا تو ختم کر دیا گیا تھا یا ٹیسلا کے جانے کے بعد ان پر مزید کام نہیں کیا گیا، جیسا کہ ڈیتھ رے بیم۔ یہ نیوکلیر بوم کی طرح ایک ماس ڈسٹرکشن ویپن تھا۔ 1934 میں اپنے ایک انٹرویو میں ٹیسلا نے بتایا کہ یہ ویپن ہزاروں میل دور تک لاکھوں لوگوں کی جان لے سکتا ہے، یا جہاں تک ارتھ کی کرو ہمیں اجازت دے۔ یہ ٹیسلا کا ایک نیا الیکٹرک ویپن تھا جو 50 ملین وولٹس پیدا کر سکتا تھا۔ اندازے کے لیے سمجھ لیں کہ آسمانی بجلی گرنے میں جتنے وولٹس ہوتے ہیں یہ ویپن اس سے 166 ٹائمز زیادہ وولٹس پیدا کر سکتا تھا۔ اس کے علاوہ ٹیسلا نے تھاٹ کیمرا کا آئیڈیا بھی دیا تھا۔ جس طرح ایک کیمرہ وہ سب کیپچر کر سکتا ہے جو ہماری آنکھیں دیکھ سکتی ہیں، اسی طرح ٹیسلا کا آئیڈیا تھا کہ ہمارے خیالات کو بھی فوٹوگراف کیا جا سکتا ہے، جس سے انسان جو کچھ بھی سوچ رہا ہوگا اس کی فوٹو بن کر سامنے آ جائے گی،
उनके इस थॉट कैमरा ने कभी अमली शक्ल तो इख्तियार नहीं की, लेकिन उनके इस आइडिया से इंस्पायर होकर 1895 में एक्सरे इन्वेंट हुआ था। निकोला टेस्ला एक ऐसे साइंटिस्ट और इंजीनियर रहे हैं जिन्होंने कभी भी पैसे के लिए काम नहीं किया। वो चाहते तो शायद अपनी इन्वेंशन से बहुत पैसा कमा सकते थे, दूसरों की तरह अपने पेटेंट्स को कैश भी कर सकते थे, लेकिन जब उनकी मौत हुई तो उनके पास इतने पैसे भी नहीं थे जिससे उनके होटल बिल को क्लियर करवाया जा सके। उनकी मौत भी आज तक एक मिस्ट्री बनी हुई है। 7 जनवरी 1943 को उनके होटल रूम से उनकी डेड बॉडी मिली। ऑफिशियल्स का कहना है कि ये एक नेचुरल मौत थी, पर लोगों की एक बहुत बड़ी तादाद समझती है कि निकोला टेस्ला को मारा गया था। पर असल हकीकत क्या है? क्या उनके डॉक्यूमेंट्स को 10 साल अपने कब्जे में रखने के बाद सब कुछ पब्लिक कर दिया गया, या फिर अभी भी टेस्ला की चंद सीक्रेट फाइल्स किसी कोने कुदरे में मौजूद हैं? ये तो शायद आने वाला वक्त ही बताएगा। उम्मीद है लाइक और शेयर करेंगे। आप लोगों के प्यार भरे कमेंट्स का बेहद शुक्रिया। मिलते हैं अगली शानदार वीडियो में।